अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अवैस और डॉक्टर आयशा सलीम आप लोगों के साथ एक दफ़ा फिर हाजिर हैं एक नई वीडियो के साथ। आज हम बात करेंगे कि हमारी ज़िंदगी में हमारे फादर का क्या रोल होता है। पेरेंट्स नो डाउट एक ऐसा रिश्ता है जो बेलौस मोहब्बत करते हैं और वो एक ऐसा साया है जिसका नेमुल बदल इस दुनिया में नहीं मिल सकता। माँ और बाप ये दोनों ऐसे रिश्ते हैं जिनकी वजह से बच्चे सारी ज़िंदगी महफूज तस्वुर करते हैं अपने आप को। आज हम बात करेंगे फ़ादर के रोल पे। जनरली ये देखा गया है कि फ़ादर या कोई भी मेल मेंबर कम एक्सप्रेसिव होता है अपने बच्चों के साथ। माँ की अटैचमेंट बच्चों के साथ ज़्यादा होती है और माँ ज़ाहिर है बीइंग ए फीमेल ज़्यादा एक्सप्रेसिव होती है। फ़ादर एक्सप्रेस नहीं करते लेकिन उनकी अपने बच्चों के लिए जो काविशें होती हैं वो सारी ज़िंदगी जारी रहती हैं। क्या हमारी सोसाइटी में आज फादर्स को उस तरह रिकग्नाइज़ किया जाता है जितना उन्हें किया जाना चाहिए? आज इस पे बात करेंगे और पहले व्यूज़ लेते हैं डॉक्टर आयशा सलीम के। मेरा ये ख्याल है कि जो वालिद है उनका बहुत ज़्यादा रोल है। पहले तो ये कि माँ और बाप दोनों एक फैमिली बनाते हैं और जब उनकी औलाद हो जाती है तो वो अपनी सारी ज़िंदगी गुजारते हैं उन बच्चों की परवरिश करते हुए, उनको फैसिलिटीज़ देते हुए, उनको तालीम देते हुए, उनकी ख्वाहिशात पूरी करते हुए, उनके ख्वाबों की तकमील के लिए कोशिशें और दुआएं करते हुए। तो जो वालिद हैं, बिल्कुल अवैस ने सही कहा कि वो अपनी मोहब्बत उस तरह से अपने बच्चों के साथ एक्सप्रेस नहीं करते, लेकिन वो अपनी औलाद के लिए बहुत मेहनत करते हैं। जैसे कि मेरे वालिद हैं, मैंने कभी उन्हें ज़िंदगी में अपने लिए एक्सटेंसिव शॉपिंग करते नहीं देखा, कभी घूमते फिरते नहीं देखा, कभी अपनी लाइफ को एंजॉय करते हुए नहीं देखा। जब से होश संभाला बस यही देखा कि उन्होंने अपनी जॉब को बड़े फोकस से किया, जो कमाया हम पे लगाया। बल्कि मुझे ऐसा लगता है वालिद तो अपने लिए कुछ बचाता ही नहीं है, वो सारी ज़िंदगी अपनी औलाद पर अपना सारा सरमाया लगा देता है और बस यही देखने की ख्वाहिश लेके चलता है कि वो एक दिन कामयाब हो जाए। अच्छा, मैं ये समझता हूँ कि हम अपने वालिदैन की ज़िंदगी में उन्हें उनका ड्यू जो पे बैक है वो नहीं देते। पता नहीं ऐसा हमारी ज़िंदगियों में क्यों है कि हम उनकी ज़िंदगी में उनसे उतनी मोहब्बत नहीं कर पाते या उन्हें उनकी तारीफ़ नहीं उनके सामने हम करते। हमारे वालिदैन ने, मेरे फ़ादर ने और आयशा के फ़ादर ने बहुत मेहनत की हमारे लिए, लेकिन मैं ये सोचता हूँ कि क्या हम उनके लिए कुछ कर पा रहे हैं आज या नहीं कर पा रहे। मुझे यूसुफ सलीम साहब की एक बात याद आ रही है जो पाकिस्तान के पहले ब्लाइंड जज 2018 में सेलेक्ट हुए। उन्होंने कहा कि हर वालिदैन अपने बच्चे को उंगली पकड़ के चलना सिखाते हैं, लेकिन हमारे वालिदैन तो हमारी उंगली सारी ज़िंदगी पकड़ के चलते हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि स्पेशल पर्सनस के जो पेरेंट्स होते हैं उन्हें तो ट्वाइस या थ्राइस मेहनत करनी पड़ती है अपने बच्चों पे, उन्हें रिकग्निशन दिलवाने के लिए, उन्हें एजुकेशन देने के लिए। तो मैं आयशा सलीम के पेरेंट्स को, के फ़ादर को और अपने फ़ादर को ये कहना चाहता हूँ कि हम शायद उनके लिए कुछ ना कर सकें हों, लेकिन हम अपने दिल में उनके लिए हर तरह का एहसास रखते हैं और हम कोशिश करेंगे कि हम उनके लिए कुछ ऐसा कर सकें कि उन्हें ये लगे कि हमारे बच्चों ने भी हमें कुछ पे बैक करने की कोशिश की। मुझे एक और चीज़ भी लगती है कि माँ अपना प्यार एक्सप्रेस करती है बच्चों को। माँ अपसेट होती है तो वो बच्चों के सामने रोती है, बच्चे ऑब्ज़र्व कर रहे होते हैं माँ की सफरिंग को, लेकिन क्योंकि बाप जो है वो उस तरह से एक्सप्रेस नहीं करता, वो थका हो वो तब भी यही कहता है कि नहीं बेटा ये तो मेरी जिम्मेदारी है। उस तरह से हम औलाद बाप की मोहब्बत और उसकी सिंसियरिटी को कभी भी समझ नहीं पाते क्योंकि एक्सप्रेशन नहीं होता, क्योंकि हमसे एक एक छोटी छोटी सफरिंग शेयर नहीं की जाती। शायद मर्द की आदत नहीं है एक एक चीज़ को बार बार कहने की, बार बार एलेबोरेट करने की या एहसान करने की। तो हम उस तरह से वाकई ही नहीं थैंक यू कह पाते अपने बाप को, अपने वालिद को। तो हमारे वालिदैन हमारा सब कुछ हैं और शायद मुझे लगता है अगर हम कुछ दे सकते हैं, हम अपने माँ बाप को सिर्फ इज्जत, नाम
اور نیک نامی دے سکتے ہیں اور ان کی پرورش کو دنیا میں سرخرو کر سکتے ہیں، میرا خیال ہے اس سے بڑا ریٹرن اولاد نہیں کر سکتی۔ ویسے بھی کہتے ہیں کہ ماں اور باپ 10 بچوں کو پال سکتے ہیں، لیکن اولاد کبھی اس طرح سے ماں باپ کو نہیں پال سکتی۔ اچھا ڈاکٹر صاحبہ، مجھے ایک اور چیز بھی لگتی ہے کہ ہم ظاہر آپ یونیورسٹی میں بچوں کے ساتھ آپ کی انٹریکشن ہوتی ہے، میرا بھی کالج میں اکثر بچوں کے ساتھ جب ڈسکشن ہو رہی ہوتی ہے تو ایک فیل آتی ہے کہ آج کی جنریشن اپنے فادر کو اس طرح ریگارڈ نہیں کرتی، فادر کی جو ہارڈ شپس ہیں انہیں اس طرح ریکگنائز نہیں کرتی۔ ایک جو چیز آج کی جنریشن میں دیکھتا ہوں وہ کیا ہے کہ جی یہ میں نے کیا ہے، یہ میں کر سکا ہوں۔ اگر فادر نے تمام بچوں کو پڑھایا تو میں زیادہ کامیاب کیوں ہو گیا یا کوئی دوسرا کامیاب کیوں نہیں ہوا؟ وہ اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ کمپیریزن کر کے جو ان کے فادر نے ان پہ محنت کی ہوئی تھی اسے اپنے پہ لے لیتے ہیں کہ یہ میں نے کی ہے۔ تو مجھے لگتا ہے کہ آج کی جنریشن کو یہ چیز ریئلائز کرنی پڑے گی کہ جو پیرنٹس کی محبت ہے، جو پیرنٹس کی محنت ہے، وہ صرف انہی کے کریڈٹ پہ رہنی چاہیے۔ یہ جو میں ہمارے اندر ایک ایگو آ جاتی ہے کہ جی یہ میں نے کیا ہے یا یہ میں کر سکا ہوں، مجھے لگتا ہے یہ چیز ہماری جنریشن سے ہمیں اسے ٹیچ کرنا ہوگا، اسے نکالنا ہوگا ہمیں ٹیچنگ کے ذریعے کہ ہم اپنے پیرنٹس کو ڈیو رسپیکٹ دیں، اپنے پیرنٹس کو ریگارڈ کریں۔ آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، اور میں نے یہ نوٹ کیا ہے کہ آج کل کے بچے جو ہیں ان کے لیے پیرنٹس جتنا مرضی کر لیں وہ ہمیشہ ہی کمپلین کرتے ہیں کہ ہمیں کم ریسورسز دیے ہیں، میری فلانی خواہش پوری نہیں ہوئی، میں یہ کرنا چاہتا تھا، میں فلانی یونیورسٹی میں ایڈمیشن لینا چاہتا تھا، میں نہیں لے پایا۔ ہمارے والد کی استطاعت میں جو کچھ ہوتا ہے وہ ہمیں وہ پرووائڈ کرتے ہیں، وہ ہمیں بہترین دیتے ہیں اپنی طرف سے، چاہے وہ رہائش ہو، کھانا پینا ہو، ہمارا اوڑھنا پہننا ہو، ہماری تعلیم ہو۔ اور آپ یہ سوچیں کہ وہ والدین جو بچپن سے ہماری آنکھ کھلنے سے ہمیں ایک ایک چیز پرووائڈ کرتے ہیں، ہماری ایک ایک خواہش کا خیال رکھتے ہیں، اپنے لیے عید کا سوٹ بنائے نہ بنائیں بچوں کو عید کے سوٹ ضرور لے کے دیتے ہیں، اپنے لیے پیسے ہوں نہ ہوں بچوں کو عیدی ضرور دیتے ہیں۔ ان کی کوشش ہوتی ہے کہ اپنے بچوں کی ہر خواہش پوری کریں۔ اور ایک اور بات جو اکثر ہم سنتے ہیں کہ خواہشات تو والدین کے پیسوں سے پوری ہوتی ہیں، اپنے پیسوں سے تو ضرورتیں پوری ہوتی ہیں۔ وہ بچے ہمارے جیسے یا جو ہم سے چھوٹے ہیں یہ چیز یاد رکھیں کہ جب ہم جاب میں جاتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کتنی ذمہ داریاں ہیں، کتنے ایکسپنسز ہیں جن کو آپ نے مینیج کر کے چلنا ہے، اور آپ نے اپنا بھرم بھی رکھنا ہے۔ سفید پوش لوگ ساری زندگی اپنا بھرم رکھتے ہوئے گزار دیتے ہیں، اور ہمارے والد ساری زندگی اسی تگ و دو میں لگے رہتے ہیں کہ کسی طرح سے میں اپنی اولاد کی ساری ضرورتیں پوری کر دوں۔ آخر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ میں اپنے پیرنٹ سے بھی اور عائشہ کے پیرنٹ سے بھی اور جتنے بھی اس دنیا میں فادر موجود ہیں کہ ہم آپ کو ٹریبیوٹ پیش کرتے ہیں، اور ہمارے پاس وہ الفاظ نہیں ہیں جن میں ہم آپ کی تعریف کر سکیں اور آپ کی کاوشوں کو ہم کمپریہینڈ کر سکیں۔ اور اس کے ساتھ میں آخر میں ایک اور چیز کہوں گا کہ بینگ اے ممبر آف ٹیچنگ فیکلٹی، ٹیچر سے میری یہ ریکویسٹ ہوگی کہ آپ جن اسٹوڈنٹس کو پڑھاتے ہیں اگر ان کے والدین ان کے ساتھ نہیں ہیں اس دنیا میں تو آپ ان کے اسپرچول فادر ہیں۔ آپ ان بچوں کو کریکولم کے ساتھ ساتھ انہیں یہ احساس ان تک پہنچائیں کہ آپ صرف ان کے ٹیچر نہیں ہیں بلکہ ان کے اسپرچول پیرنٹس بھی ہیں۔ تو ویورز اس چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، لائک کیجئے گا اور شیئر کیجئے گا تاکہ یہ جو ہماری کاوش ہے اس یوٹیوب چینل کے ذریعے وہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔